अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। आज जो वीलॉग है उसमें तीन चार अहम जो खबरें हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उस पर कुछ तबसरा भी है, कुछ इनसाइडर्स भी हैं। माहौल गर्म है। सुप्रीम कोर्ट का अक्टूबर शुरू हो गया है और 26 अक्टूबर को क्या होगा, नए चीफ जस्टिस की तैनाती होनी है, आईनी तरमीम जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से मंजूर होनी है, हुकूमत ने इस हवाले से क्या तैयारियां की हैं और जो नया मरहला है उसका आगाज 2 अक्टूबर से होने जा रहा है। असम्बली में इस हवाले से एक अहम इजलास है वो तलब कर लिया गया है, हुकूमती जो इत्तेहादी जमातों का भी, इवन तमाम पार्लिमानी जमातों का, ताकि आइन साजी का जो माहौल है, इजलास का जो माहौल है, उस पर बात हो सके। मौलाना फजलुर रहमान और तहरीक इंसाफ ने अपना मसवदा लाने पर काम शुरू कर रखा है। वो मसवदा क्या होता है और इस पे यकीनन सियासत होगी, ये हम इसको डिस्कस करेंगे। अडयाला से खबर आई है कि जो बानी चेयरमैन है पीटीआई, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी, उन्होंने एक दरखास्त जमानत दे रखी थी, उसकी समाअत चल रही थी। जो ये तोशा खाना जो केस है, 2 भी कह रहे हैं उसको, वो दरखास्त खारिज हुई है और जो प्रोसिक्यूशन है उसको यहां पे एक तरह से विक्ट्री मिली है कि जो सऊदीया से मिलने वाला 7 करोड़ मालियत का कीमती सेट है वो 29 लाख में हासिल किया और नैब ने फॉरेन ऑफिस के जरिए सऊदी अरब से जो बल्गारी ये सेट है उसकी असल कीमत हासिल कर ली। इसमें नेकलेस, एयर रिंग्स, ब्रेसलेट्स और अंगूठी शामिल थी और बतौर वजीर आजम बानी पीटीआई ने कीमती जो ये सेट है उसकी मार्केट कीमत 58 लाख रुपया लगवाई और रियासत को मिलने वाले इस तोहफे को तोशा खाना में जमा कराए बगैर अपने पास रख लिया। कानून की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है, साबित है। इसमें मतलब कोई 2 जमा 2 4 की बात है, जो मर्जी आप इसे कह लें कि ये इंतकाम है सियासी, या जो भी फैक्ट्स ये बताते हैं कि ये जो कानून तोशा खाना का राइज है उसकी ये खिलाफ वर्जी है। जो अपने ऑफिस सेक्रेटरी है इनाम शाह, उसके जरिए इसकी कीमत लगवाई थी। इनाम शाह और तोशा खाना का जो अप्रेजर था उसने इस अमल की तस्दीक की है, तो इसलिए जो ये दरखास्त जमानत है ये खारिज की जाए। चूंकि सारे फैक्ट्स मौजूद थे तो जो जज हैं उन्होंने ये दरखास्त जमानत खारिज कर दी। फैसला महफूज सुनाया था और 2 अक्टूबर को अब इस अहम केस में फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अहम मरहला है। अच्छा, अडयाला से जुड़ी जो दूसरी इंफॉर्मेशन है, आज बड़ी कुछ ज़राए से खबरें चली, आज से मुराद गुज़श्ता रोज, क्योंकि अब तारीख बदल चुकी है, और उसमें इमरान खान की जो गुफ्तगू है वो भी सामने आई। बड़े बरहम थे पीटीआई के एहतजाज पे, अपनी लीडरशिप पे बरसे, बैरिस्टर गौहर की ऐसी तैसी फेरी और दीगर जो उनकी क्यादत है उनको बुजदल कहा और कहा ये इसको बदल दो, फारग कर दो। जो मतलब एक होता है ना कि फ्रस्ट्रेशन का एक लेवल था वो नजर आ रहा था। और ये सारे पीटीआई के अंदरूनी जराए ने जर्नलिस्ट को ये चीजें फीड की हैं, जो वहां पे रहनुमा मिल रहे थे उन्हीं। तो इस पीटीआई के अंदर एक ग्रुपिंग चल रही है। आजम स्वाति के ऊपर भी अदम एतमाद और बरहमी का इजहार किया और कहा कि आपको यहाँ सफाइयां देने के लिए भेजा गया है, और जुम्मे को डी चौक की कॉल की बात की। इस पर भी हम अलहदा बात करेंगे कि ये जो एहतजाज की कॉल आ रही है इसके पीछे क्या है। अभी आज के वीलॉग में हम इस पे बात नहीं करते। किस्सा ये है कि जब ये गुफ्तगू चल पड़ी और सारा कुछ हो गया तो शेख वकास अकरम, जिन्हें अब सेक्रेटरी बनाया गया है पीटीआई का रऊफ हसन की जगह, उन्होंने बयान दे दिया कि बानी पीटीआई ने ना गंडापुर को गलत कहा, ना किसी और को, ना उन्होंने इकरार तहसीन पेश किया है और बैरिस्टर गौहर से मुतल्लिक भी कोई बयान नहीं दिया। इस तरह के प्रोपेगंडे पर तवज्जो ना दें। तो जनाब, ये प्रोपेगंडा कर कौन रहा है? ये आपकी पार्टी के अंदर के ही लोग हैं। एक ग्रुप दूसरे के खिलाफ, दूसरा ग्रुप तीसरे के खिलाफ, और सब आके बाहर आके यही बताते हैं कि हमारी बानी पीटीआई से बात हो गई है, उन्होंने ये कहा है। तो अब अडयाला से जो इमरान खान की गुफ्तगू बाहर आती है, ये उसकी हकीकत है कि उसमें क्या वजन है इस प्रोपेगंडे में। मतलब कोई भी जिसका दिल करता है रहनुमा का, किसी भी पीटीआई के, वो जाता है, मिलता है और बाहर आके वो अपने मतलब का जो सौदा है वो बेच देता है। अपने जो उसके पार्टी के अंदर मुखालफीन है, तो पार्टी चूचू का मुरब्बा बनी हुई है। तो ये सिर्फ एक दिन की ये कहानी है। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि जो गुफ्तगू वहां से बाहर निकलती है
وہ کتنی مصدقہ ہوتی ہے اور اس کے اندر کتنی حقیقت ہوتی ہے. تو یہ اس لیے جو بھی بیان آتے ہیں تب ان کو اسی تناظر میں دیکھا جانا چاہیے جو عمران خان کے، کہ اس کے ہیں بھی کہ نہیں ہیں، اور اگر ہیں تو وہ کل کو مکر جائے گا، یو ٹرن لے لے گا، یا جو اس کے ساتھ لوگ ملتے ہیں وہ اپنے ایجنڈے کے تحت اس کو مختلف رنگ دے دیتے ہیں. تو بہرحال جی یہ بڑا انٹرسٹنگ ایک جو آج اڈیالہ کی جو کاروائی ہے گزشتہ روز کی، یہ سامنے آئی. اور اب اس میں آخر میں جو ایک معاملہ چل رہا ہے، بلکہ اصل معاملہ چل رہا ہے، سمجھے کہ اکتوبر کا جو یہ گھمسان کا رن پڑنا ہے یہ سپریم کورٹ میں پڑنا ہے، اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ کو اس وقت برتری حاصل ہے. جو اس کے وہاں پہ دوسرا گروپ تھا وہ اس کے اندر ہمیں کچھ زلزلہ نظر آ رہا ہے. ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی خبریں چل رہی ہیں کہ جو بابر ستار ہے امریکہ گئے ہیں 1 مہینے کی چھٹی پہ، اور بڑی معنی خیز قسم کی پراسرار چھٹی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی چل پڑا ہے کہ وہاں سے استعفیٰ دے دیا. کچھ اور استعفوں کی بھی بازگشت ہے. اور جو خطوط سپریم کورٹ میں لکھے جا رہے ہیں ایک دوسرے کو، خطوں میں وہ بات کرتے ہیں. ہمارے جو سینئر جرنلسٹ ہیں سپریم کورٹ پر، بڑی وہ اتھارٹی ہیں، پی ایچ ڈی ہیں بلکہ، عبد القیوم صدیقی، انہوں نے اس پہ وہ ایک پیروڈی بھی کی ہے، وہ چٹھی ذرا سیاں جی کے نام لکھ دیں، اور وہ اس میں مطلب انہی چٹھیوں کا ذکر ہے. ابھی جسٹس منیب کی جو چٹھی آئی ہے اس میں انہوں نے کیوں یہ لکھی اور یہ کیا کیا ہے، جو آرٹیکل 63A ہے اس کی سماعت سے وہ غیر حاضر ہوئے. اصولی طور پہ ان کو اس میں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ جو نظر ثانی شدہ درخواست ہوتی ہے نظر ثانی کی، وہی بینچ سنتا ہے، وہی جج ہوتے ہیں جنہوں نے فیصلہ لکھا ہوتا ہے اور جو سارے اس میں ہوتے ہیں. تو اس میں جو پھر ایک تو غیر حاضری، اس نظر ثانی کی اہمیت کو ختم کرنا، تو اس کو اب سارے جو قانونی ماہرین ہیں جو اس پہ نظر رکھتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک طرح سے بالکل کھل کے ایک طرح سے کوئی سیاسی وابستگی آپ کو نظر نہیں آ رہی اس میں. بھئی آرٹیکل 63A کی تشریح کے فیصلے پر جو یہ سماعت ہے یہ اب ملتوی ہوئی، تو اس کا بینیفیشری کون ہوا؟ ظاہر سی بات ہے سماعت ملتوی ہونے کا بینیفیشری جو یہ گروپ ہے 8 رکنی ججز کا، اور الٹیمیٹلی پی ٹی آئی تحریک انصاف، تو ان کو فائدہ پہنچایا گیا. تو لیکن کیا یہ اب چلے گا؟ نہیں چلے گا. کیوں؟ کیونکہ اب یہ بینچ تبدیل ہو جائے گا. جسٹس جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، ان کے پاس اور آپشن ہی نہیں ہے، اور وہ کیوں انتظار کریں؟ اگر کوئی جج نہیں آ رہا تو جو دیگر جج صاحبان ہیں، جسٹس امین الدین ہیں، جسٹس جمال مندوخیل ہیں، جسٹس مظہر عالم ہیں، وہ پہنچے کمرہ عدالت میں، لیکن جسٹس منیر اختر نہیں آئے. پھر اٹارنی جنرل کو جب روسٹم پہ بلایا قاضی فائز عیسیٰ نے، تو بتایا گیا جی جسٹس منیر اختر نے رجسٹرار سپریم کورٹ کو خط تحریر کر دیا ہے، اور پھر یہ خط پڑھ کر سنایا گیا. اب قاضی فائز عیسیٰ نے اس موقع پہ جو ریمارکس دیے ہیں جو بڑے اہم ہیں، کہ ایک بار جب یہ بینچ بن چکا ہو اور آپ کیس سننے سے معذرت عدالت میں آپ کر سکتے ہیں، یہ اس طرح خط لکھ کے اور غیر حاضر ہو کے نہیں کر سکتے. جبکہ اب قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منیب اختر کو کہیں کا نہیں چھوڑا، بری عدالت میں یہ بتا دیا کہ جناب اس موقع پہ وہ ٹی روم میں موجود تھے، لیکن سماعت میں شامل نہ ہونا ان کی اپنی مرضی ہے، مطلب وہ موجود تھے، کوئی ایسی ان کی وجہ نہیں تھی. تو جو یہ انہوں نے کیا ہے، کیا یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ اب یہ ایک تاثر جو پڑ رہا ہے کہ یہ سارا جو کیسز جو سنے جاتے ہیں بینچ سے علیحدہ کی ہوا جاتا ہے، مرضی کے بینچ کی تشکیل ماضی میں ہوتی رہی ہے، تو یہ چیزیں، یہی تو چیزیں ختم ہونی چاہیے. اسی کے لیے تو آئینی ترمیم کی ضرورت ہے، یہ جوڈیشل ریفارمز وقت کی ضرورت ہے. تو اب یہ جو ہوگا، کیا ہوگا؟ وہ ہوگا یہ کہ ایسے نہیں چلے گا. تو جناب یہ ساری صورتحال ہے. بڑے اہم دن، بڑا اہم مہینہ شروع ہو چکا ہے اکتوبر کا. ساری بساط اسی اکتوبر کے لیے بچھائی گئی ہے، سیاسی بساط بھی، عدلیہ میں بھی، اور باقی حکومت اور اپوزیشن کی بھی. تو دیکھتے ہیں اس میں کون جو سوچ سمجھ کے چالیں چلے گا وہی شہ مات دے گا اپنے فریقین کو، اور وکٹری اسی کی ہوگی. دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.